ज़मीनी हक़ाइक़ हुकूमती दावों से उलट हैं। ये किसी भी मुआशरे के लिए खतरे की घंटी है। एक औसत घराना अपनी कुल आमदनी का तकरीबन 63% सिर्फ खुराक और बिजली पर खर्च कर रहा है। गंदम खाने की सकत भी पहले जैसी नहीं रही। पाकिस्तानियों ने आलू, प्याज, चीनी और चाय की पत्ती का इस्तेमाल भी पहले से कहीं कम कर दिया है। सबसे कम आमदनी वाले तबके की हालत सबसे ज्यादा खराब है। 30% अवाम रोजाना 3 वक्त का खाना नहीं खाते। पीपीएस के साथ महंगे मुआहदों और कैपेसिटी पेमेंट्स के नाम पर अवाम की खाल उधेड़ी जा रही है। अरबों रुपए हुक्मरानों के अपने फ्रंटमैनों और रिश्तेदारों की जेबों में जा रहे हों। 2 करोड़ बच्चे आज भी स्कूल से बाहर हैं। पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी में कोई वाज़ह बेहतरी नजर नहीं आई। बच्चों को कम उम्री में काम पर लगाने पर मजबूर हो रहे हैं। ये सर्वे कोई आम रिपोर्ट नहीं बल्कि ये पाकिस्तान की रियासत, हुकूमतों और अशराफिया के खिलाफ तहरीरी फर्द जुर्म है। ये अदादोशुमार नहीं, ये भूख के सरकारी सबूत हैं। इनके फ्रीज़र भरे हैं, इनकी बिजली मुफ्त है, इनके बच्चे बैरून मुल्क हैं। मुस्तकिल नौकरी ख़त्म, कॉन्ट्रैक्ट आम और दिहाड़ी गैर यकीनी हो चुकी है। जागीरदार महफूज, रियल इस्टेट महफूज, ताजर भी महफूज। ये मुआशियत नहीं, लूट मार का निज़ाम है जिसे रियासती तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ उमर भट्ट। दोस्तों, हुकूमत रोज़ाना मुल्की मईशत में बेहतरी की कहानियाँ सुनाती नहीं थकती। हुकूमती कागज़ों में महंगाई काबू में है, फॉरेन एक्सचेंज मुनासिब है, स्टॉक एक्सचेंज नए रिकॉर्ड बना रही है और मुल्क तरक्की करता जा रहा है। हुकूमती वज़रा की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनकर लगता है मुल्क में दूध और शहद की नहरें बहना शुरू हो चुकी हैं। अवाम के तमाम माली मसाइल और परेशानियां ख़त्म हो चुकी हैं। लेकिन ठहरिए, ज़मीनी हक़ाइक़ हुकूमती दावों से उलट हैं और ये मैं नहीं, हुकूमत का अपना हाउस होल्ड सर्वे कह रहा है। पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के सर्वे में अवाम की मुआशी हालत से मुतल्लिक इंतहाई परेशान कुन इंकशाफात सामने आए हैं। ये सर्वे वाज़िया करता है कि अवाम की क़ुव्वत ख़रीद बुरी तरह गिर चुकी है। घरेलू आमदनी महंगाई के मुकाबले में नाकाफ़ी हो गई है और लोग पहले के मुकाबले में कम गोश्त, कम दालें और हत्ता के कम गंदम खाने पर मजबूर हैं। ये किसी भी मुआशरे के लिए खतरे की घंटी है। खुराक पर बढ़ता हुआ खर्च, बिजली और गैस के नाकाबिले बर्दाश्त बिल, गैर महफूज रोज़गार और टैक्सों की भरमार ने आम आदमी के लिए ज़िंदा रहना भी एक बड़ा चैलेंज बना दिया है। ये नताइज महज मुआशी सुस्त रवि नहीं बल्कि पॉलिसी की नाकामी, तबकाती नाइंसाफ़ी और अवाम दुश्मन तरजीहात का सबूत हैं। ये इस सिस्टम की नाकामी है जिसमें ताकतवर तबके महफूज और गरीब मज़ीद निचोड़ा जा रहा है। तो चलिए तफसील के साथ जानते हैं कि हुकूमती सर्वे में अवाम की हालत ज़ार के बारे में क्या क्या इंकशाफात सामने आए हैं। मेरे साथ रहिएगा। दोस्तों, हाउस होल्ड इंटीग्रेटेड इकनॉमिक सर्वे 2024-25 नामी इस सर्वे में मुल्क भर के 32,000 ख़ानदानों का डाटा इकट्ठा किया गया है। इस सर्वे का सबसे तशवीशनाक पहलू आमदनी और अखराजात का बिगड़ता हुआ तवाज़न है। एक औसत घराना अपनी कुल आमदनी का तकरीबन 63% सिर्फ खुराक और बिजली पर खर्च कर रहा है। सबसे पहले बात करते हैं महंगाई की। सर्वे में इंकशाफ हुआ है कि महंगाई में शदीद इजाफे ने पाकिस्तानियों की खुराक की आदत को बुरी तरह बदल दिया है। गुज़िश्ता 5 बरसों में बुनियादी ग़िज़ाई अशिया की फ़ी कस माहाना खपत में वाज़िया कमी आई है, जो ज़्यादा से ज़्यादा 42% तक पहुँच गई है। सर्वे के मुताबिक सबसे ज़्यादा कमी गाय के गोश्त की खपत में आई है। इसकी माहाना मिकदार 190 ग्राम से कम होकर सिर्फ 110 ग्राम तक महदूद हो गई है। इसी तरह चिकन पहले हम माहाना 360 ग्राम खा लेते थे, लेकिन अब ये भी 340 ग्राम तक गिर गया है। दोस्तों, गोश्त को लग्जरी कहा जा सकता है, लेकिन गंदम तो हर इंसान की बुनियादी ज़रूरत है। सर्वे में पता चला कि पाकिस्तानियों में गंदम खाने की सकत भी पहले जैसी नहीं रही। हर पाकिस्तानी 5 साल पहले औसतन माहाना 7 किलोग्राम गंदम और आटा खाता था और अब ये मिकदार कम होकर 6 किलो 600 ग्राम तक गिर गई है। इसी तरह हर महीने 1 किलो 60 ग्राम चावल खाने वाले पाकिस्तानी अब 800 ग्राम तक महदूद हो गए हैं। दूध हर इंसान की बुनियादी ज़रूरत है, लेकिन पाकिस्तानी ये भी कम मिकदार में ही पी रहे हैं। 5 साल पहले हर महीने औसतन 6.850 लीटर दूध पीने वाले पाकिस्तानी अब 6.150 लीटर दूध पर गुजारा कर रहे हैं। पहले आप और मैं माहाना 350 ग्राम दालें खाते थे, अब हम 260 ग्राम खा रहे हैं। खुराक में कमी का असर अंडों पर भी पड़ा है। पहले माहाना 3.04 अंडे खाने वाले पाकिस्तानी अब 2.86 अंडे खा रहे हैं। इन तमाम आइटम्स के अलावा पाकिस्तानियों ने आलू, प्याज, चीनी और चाय की पत्ती का इस्तेमाल भी पहले से कहीं कम कर दिया है।
اور ایسا کیوں نہ کریں جب چیزیں خریدنے کے لیے پیسے ہی نہ ہوں تو ان کی خریداری میں کمی آنا ایک قدرتی عمل ہے۔ ملک بھر میں تقریباً ہر 4 میں سے 1 گھرانہ درمیانے یا شدید درجے کی فوڈ انسیکیورٹی یعنی غذائی عدم تحفظ کا شکار ہے۔ گزشتہ 5 سال میں شدید غذائی عدم تحفظ کے شکار گھرانوں کی تعداد دگنی سے بھی زیادہ ہو گئی ہے۔ یہ شرح 2.37% سے بڑھ کر 5.04% تک پہنچ چکی ہے۔ آمدنی کے لحاظ سے دیکھا جائے تو سب سے کم آمدنی والے طبقے کی حالت سب سے زیادہ خراب ہے۔ 2024-25 میں کم ترین آمدنی والے طبقے کی 45.97% گھرانے درمیانے یا شدید غذائی عدم تحفظ کا شکار رہے۔ اور اگر ہم صوبوں کی بات کریں تو بلوچستان میں سب سے زیادہ گھرانے غذائی عدم تحفظ کا شکار ہیں۔ اس کے بعد سندھ اور پھر پنجاب کا نمبر آتا ہے۔ خیبر پختونخوا میں یہ شرح سب سے کم ریکارڈ کی گئی۔ پاکستان پینل ہاؤس ہولڈ سروے 2024 میں انکشاف ہوا تھا کہ 30% عوام روزانہ 3 وقت کا کھانا نہیں کھاتے۔ صرف 19.5% پاکستانی روزانہ اپنی مرضی کا کھانا کھانے کی سخت رکھتے ہیں۔ دوستو، ہم نے اس سے پہلے ذکر کیا تھا کہ ایک عام پاکستانی فیملی تقریباً 63% صرف خوراک اور بجلی پر خرچ کر رہی ہے۔ جی وہی بجلی جس کے بل عوام پر بجلی بن کر گرتے ہیں۔ آئی پی پیز کے ساتھ مہنگے معاہدوں اور کیپیسٹی پیمنٹس کے نام پر عوام کی کھال ادھیڑی جا رہی ہے۔ حکومت معاہدوں کی پابندی کا بہانہ کر کے آئی پی پیز کو نوازنے میں مصروف ہے، اور وہ ایسا کیوں نہ کریں جب یہ اربوں روپے حکمرانوں کے اپنے فرنٹ مینوں اور رشتہ داروں کی جیبوں میں جا رہے ہوں تو عوام کی جیب پر ڈاکہ کیسے رک سکتا ہے؟ بجلی کے علاوہ گیس کے بل بھی کسی آفت سے کم نہیں۔ شہباز حکومت آنے کے بعد گیس کی قیمتوں میں کئی گنا اضافہ ہو چکا ہے۔ زیادہ تو لوگ LPG سلنڈر استعمال کرنے پر مجبور ہیں، لیکن سردیوں میں اس کا استعمال بڑھتے ہی اس کی قیمت بھی آسمان کو چھونے لگتی ہے۔ سروے کے مطابق پاکستان بھر میں 2 کروڑ بچے آج بھی اسکول سے باہر ہیں۔ اسکول نہ جانے والے بچوں کی تعداد میں معمولی کمی آئی ہے۔ اب یہ شرح ہر 10 میں سے 3 بچوں سے کچھ کم ہو گئی ہے۔ یہ بہتری 3 صوبوں کی کوششوں سے ممکن ہوئی، جبکہ پنجاب حکومت کی کارکردگی میں کوئی واضح بہتری نظر نہیں آئی۔ خصوصاً دیہی علاقوں اور غریب گھرانوں میں لڑکیوں کی تعلیمی محرومی نمایاں ہے۔ تعلیمی اخراجات میں اضافے، پرائیویٹ اسکولوں کی فیسوں، ٹرانسپورٹ اور کتابوں کے بڑھتے ہوئے خرچ نے متوسط طبقے کے والدین کو بچوں کی تعلیم جاری رکھنے سے قاصر کر دیا ہے۔ اس کے نتیجے میں ڈراپ آؤٹ کی شرح برقرار یا بعض علاقوں میں بڑھتی دکھائی دیتی ہے۔ سروے یہ بھی ظاہر کرتا ہے کہ معاشی دباؤ کے باعث کئی گھرانے تعلیم کو ترجیح دینے کی بجائے بچوں کو کم عمری میں کام پر لگانے پر مجبور ہو رہے ہیں۔ یہ انسانی سرمایہ کی تباہی کے مترادف ہے۔ یہ سروے کوئی عام رپورٹ نہیں، بلکہ یہ پاکستان کی ریاست، حکومتوں اور اشرافیہ کے خلاف تحریری فرد جرم ہے۔ یہ سروے واضح طور پر بتا رہا ہے کہ اس ملک میں عوام کو دانستہ طور پر غریب کیا جا رہا ہے، ان کی قوت خرید چھینی جا چکی ہے اور ان کے بچوں کے منہ سے نوالا تک کم کر دیا گیا ہے۔ یہ اعداد و شمار نہیں، یہ بھوک کے سرکاری ثبوت ہیں۔ کیا کوئی ریاست اس سے بڑی ناکامی کی مثال پیش کر سکتی ہے کہ اس کے شہری بنیادی خوراک بھی کم کھانے لگے؟ لیکن اقتدار میں بیٹھے لوگوں کو کیا فرق پڑتا ہے؟ ان کے فریزر بھرے ہیں، ان کی بجلی مفت ہے، ان کے بچے بیرون ملک ہیں۔ کارخانے بند ہوتے ہیں تو ہو جائیں، کاروبار دم توڑتے ہیں تو توڑ جائیں، ملٹی نیشنل کمپنیاں پاکستان سے بھاگتی ہیں تو بھاگ جائیں۔ دوستو، حالات ایسے ہیں کہ مستقل نوکری ختم، کانٹریکٹ عام اور دہاڑی غیر یقینی ہو چکی ہے۔ کسان کو فصل کی پوری قیمت نہیں مل رہی، مزدور کی اجرت نہیں بڑھ رہی، تنخواہ دار کو ٹیکسوں میں نچوڑ لیا گیا، اور دوسری طرف جاگیردار محفوظ، ریئل اسٹیٹ محفوظ، تاجر بھی محفوظ۔ یہ معیشت نہیں، لوٹ مار کا نظام ہے جسے ریاستی تحفظ حاصل ہے۔ حکومت کے سروے میں سب سے بڑا انکشاف یہ ہے کہ ریاست کی ترجیحات میں عوام شامل ہی نہیں۔ اگر اس سروے کے بعد بھی کہا جائے کہ سب ٹھیک ہے تو یہ نااہلی نہیں، بددیانتی ہے۔ جب لوگ کم کھانے لگے، بچوں کی غذائیت متاثر ہو، محنت کے باوجود زندگی بہتر نہ ہو، تو پھر سوال صرف معیشت کا نہیں، ریاست کی اخلاقی حیثیت کا ہو جاتا ہے۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ حکومت کس طرح غریبوں کا بھرکس نکال کر امیروں کو نوازتی ہے تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ پاکستان میں سیٹھ میڈیا کو کیسے ہر حکومت کے ہاتھوں بیچ ڈالتے ہیں۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔